बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, सानिया 9 मई के वाक़यात के बाद मुल्क में कानूनी और अदालती जंग जारी है। फ़ौजी अदालतों में शहरियों के ट्रायल के ख़िलाफ़ सीनियर कानूनदान सुप्रीम कोर्ट में पहुँच गए हैं। 2 दिन से इस केस पर समाअत हो चुकी है। अभी तक जजेस के रिमार्क्स और वकला के दलाइल को देखते हुए सूरत हाल वाज़ेह नहीं है कि ये केस किस तरफ जाएगा। आज अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने अदालत में गिरफ्तार अफराद की लिस्ट भी पेश कर दी है और सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि इस वक्त 102 अफराद फ़ौज की तहवील में हैं। कोई बच्चा, खातून, सहाफ़ी या वकील मिलिट्री की हिरासत में नहीं है, जबकि दरख्वास्त गुजारों ने इस बात पर जोर दिया कि आर्मी एक्ट बदनीयती के तहत इस्तेमाल किया जा रहा है। आम शहरियों पर फ़ौजी अदालतों में मुकदमात चलाना बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने ये रिमार्क्स दिए कि सीक्रेट एक्ट लगाने के लिए कोई इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, मगर ये कहना दुरुस्त नहीं कि सिविलियंस का आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल नहीं हो सकता। दूसरी तरफ नाज़रीन, कौमी असम्बली में भी इसी केस से मुतालिक धुआंधार बयानबाजी जारी है। अदलिया को निशाने पर लिया गया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने अमेरिका की मिसालें देते हुए चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई करने का मुतालबा किया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने तो हालिया बहरान का जिम्मेदार ही अदलिया को कह दिया। वो कहते हैं कि अदालतों से इंसाफ न मिलने पर मुल्क में बहरान पैदा हुआ। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए आज का जो पहला और बड़ा सवाल है वो ये होगा कि मुल्क में हालिया सियासी और आइनी बहरान, अदलिया पर हुकूमती इल्ज़ामात किस हद तक दुरुस्त हैं। इस तमाम तर मामले पर हम बात करेंगे। पैनल हमारे साथ मौजूद है, तारुफ करवा देती हूँ। इम्तियाज़ गुल साहब हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हैं, डॉक्टर जमील अहमद खान साहब हैं और रमीज़ खान साहब हैं। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। ब्रिगेडियर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। चूँकि फ़ौजी अदालतों में शहरियों की ट्रायल के खिलाफ केस की समाअत जारी है, मगर पार्लियामेंट से जो हुकूमत की तरफ से जिस तरह अदलिया पर शदीद तनकीद हो रही है, राना सना का भी बयान आपके सामने है। वो कहते हैं तमाम बहरानों का जिम्मेदार अदलिया ही है। क्या आपको लगता है ये जो हुकूमत जिस तरह का इल्ज़ाम लगा रही है अदलिया पर बहरानों का इल्ज़ाम, आप समझते हैं कि ये इल्ज़ाम दुरुस्त है? जो देखें, बात यह है कि ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है और वी मस्ट रियलाइज इस बात कि जब आपके अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर इरफान कादर और सो लॉयर्स इस केस को प्लीड कर रहे हैं, देन व्हाट बिजनेस ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह और मरीम नवाज और एनीबॉडी एल्स या रेड जोन में जाके गेट के आगे जलसा करना और जाके रेड आई 144 को ओवरटर्न, डज इट वारंट? क्या ऐसे होना चाहिए? आप क्यों प्रेशराइज कर रहे हैं कोर्ट्स के ऊपर? आपकी लॉयर टीम कंटेस्ट कर रही है वर्सेस पिटिशनर की टीम कर रही है। व्हाट इज द इशू? यस, आई स्ट्रांगली फील कि ये जो 7 बेंच है, पहले 11 बेंच का एक फैसला आ चुका है। इट इज़ बेटर कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान फुल बेंच बना देते और उसके अंदर इसको केस में जाते, कोई इसके ऊपर इब्हाम ना होता, कोई डाउट ना होता, डिसीजन वटेवर के बाद उसमें इत्तेफाक सब होते। लेकिन इस तरह की इमेच्योर बातें करना, ख्वाजा आसिफ तो मैं जैसे आई थिंक ये यूज पहले फौज के खिलाफ बोलते रहे, आप ये इसी तरीके जुडिशरी खिलाफ कर रहे हैं, उनको बैकफुट पर डाला हुआ है। राना सनाउल्लाह की लैंग्वेज इज हाईली ऑब्जेक्शनेबल। लाइक पर ये चीज़ें कह रही है, व्हाट डू यू वांट टू प्रूव? जिस मुल्क में अदलिया की रिस्पेक्ट नहीं होगी, उसकी वहाँ जंगल का कानून होगा। लेट देम डिसाइड। आपकी टीम स्ट्रांग है, दे आर टॉकिंग अबाउट के साथ कर रहे हैं, उधर उनकी टीम है और आई थिंक दे आर वेरी कॉन्शियस इस वक्त कि कोई ऐसा फैसला जो वो गलत करेंगे वो उनके लिए भी नुकसानदेह होगा, मुल्क के लिए भी होगा और आइंदा के लिए होगा। क्योंकि ये बड़ा सेंसिटिव विषय है ये मिलिट्री कोर्ट्स का। जिनने मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर और गवर्नमेंट हाउस पे अटैक किए, सिर्फ वो लोग जो प्लानर्स, एग्जीक्यूटिव और एबेटर्स हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई जरूर होनी चाहिए ताकि कम से कम स्पीडी ट्रायल हो। लेकिन ये इंप्रेशन ही गलत है कि ये इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे होते हैं। आपके सामने आईसीजे में गुलबशन निर्देश के केस को उन्होंने कोई ऑब्जर्वेशन लगाई थी, तो मेरे ख्याल में इस चीज़ को सोच समझ करें, लेट देम डिसाइड एंड देन सी व्हाट उसके बाद डिसाइड करें। उससे पहले ही बातें करना असेंबली में जेब नहीं देती। सही है जी। इम्तियाज़ गुल साहब, ब्रिगेडियर साहब को आपने सुना। अब जिस तरह राना सना ने कहा, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं जो इस वक्त मुल्क में बहरान है, जो हम बार बार बात करते हैं सियासी अदम इस्तेकाम की, मुआशी अदम इस्तेकाम की, वो समझते हैं कि ये अदालतों की वजह से इंसाफ नहीं मिला जो मुल्क में बहरान है। आप समझते हैं कि ये जो हुकूमती वज़रा रहनुमा इल्ज़ाम लगा रहे हैं, बिलावल भुट्टो की भी आपने तकरीर सुनी है, ये किस हद तक दुरुस्त हैं कि तमाम तर बहरानों का इल्ज़ाम क्या अदलिया पर लगाना दुरुस्त है? देखिए, इस वक्त पाकिस्तान में झूठ और मुनाफिकत का दौरा है, उरूज पे है। जो बिलावल की आपने हमें तकरीर भी सुनवाई है, राना सनाउल्लाह के भी बयानात हमने पढ़े,
ان تمام کو سن کے ایک بات بڑی واضح ہے کہ ان لوگوں کو اندازہ ہوا کہ اب انتخابی میدان میں تو ہم ان کو شکست نہیں دے سکتے، پی ٹی آئی قاسم کے ابا کو، لہٰذا اس کے خلاف جتنا بھی زور لگا سکتے ہیں آپ لگا لیں. یعنی امریکہ کی انسٹالیشنز پہ یا لینگلے پہ سی آئی اے کے ہیڈ کوارٹر پہ حملوں کو آپ کور کمانڈر ہاؤس پہ حملے سے ایکویٹ کر رہے ہیں، اس کے برابر قرار دے رہے ہیں. تو ایک منافقت کی یہ ایک انتہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا خیال عدالت میں مقدمہ جو چل رہا ہے یہ تو بالکل انہوں نے وہی ایک موقف اختیار کیا ہے کہ اعظم نذیر طارق صاحب، عرفان قادر صاحب پہلے کہہ چکے ہیں کہ جی اس طرح پہلے فیصلے نہیں مانیں گے تو یہ 7 رکنی بینچ کا فیصلہ بھی کوئی نہیں مانے گا. یہ تو بالکل وہ کالج کے اسٹوڈنٹس کی طرح میں نہ مانوں والی رٹ اور انتہائی اپنی ایک انا کی تسکین کی خاطر کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم نے تو فیصلہ نہیں مانا، چیف جسٹس صاحب اور ان کے باقی ہم خیال سے دوست جو مرضی کر لیں. تو یہ اس میں کوئی ریاستی ریٹ کی جو لوگ بات کرتے ہیں، بھئی سپریم کورٹ بھی ریاست میں شامل ہے. اگر آپ اس کی بات نہیں مانتے، پہلے ہی سے آپ نے نئے چیف جسٹس کا بھی اعلان کر دیا ہے، وہ چیف جسٹس جو کہ تنہا کھڑا ہے، کسی باقی ججوں کو نہیں مانتا ہے، تو آپ نے جو ریاست کی بنیاد ہے اس کے کچھ ستون ہوتے ہیں اس کو ہی ہلا کے رکھ دیا ہے. اب چونکہ ان کو یہ سرو کرتا ہے کہ پی ٹی آئی کو مکمل طور پہ سائیڈ لائن کر دیں، کور کمانڈر اور جو شہداء کہہ رہے ہیں شہداء کی یادگاروں پہ حملے، بالکل حملوں کے ذمہ داروں کو سزا آپ دیں. لیکن یہ جو طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے، ہر معاملے کو آپ نے اس سے جوڑ دیا ہے، 9 مئی کے ساتھ جوڑ دیا، اس کے لیے آفیشل سیکرٹ ایکٹ بھی آ گئے. بھئی آفیشل سیکرٹ ایکٹ تو خلاف ورزی خود جنرل قمر جاوید باجوہ نے جاوید چودھری صاحب اور شاہد میتلا صاحب کے ساتھ انٹرویوز میں کی ہے. اس سے پہلے 27 اکتوبر کو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی بہت ساری 2 جرنیل بیٹھے تھے، انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی تھی. تو یہ جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ 9 مئی اور جناح ہاؤس کا ہے، میرا خیال ہے ہمیں تھوڑا سا ریشنلائز کرنا چاہیے. پاکستان کو ہمیں مزید مذاق کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے. ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے قانون کے نام پہ، جمہوریت کے نام پہ. جمہوریت میں اس طرح نہیں ہوتا جو اس وقت ہمارے جید رہنما کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر جمیل صاحب، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ آپ کو بھی لگتا ہے کہ جس طرح سے ہم اپنے ملک میں آئین قانون کا مذاق بنا رہے ہیں، کیا یہ ہمارا جو تاثر ہے وہ کیا کس طرح سے جا رہا ہے؟ اور جو ہمارا بنیادی سوال ہے، یہ جو حالیہ سیاسی اور آئینی بحران ہے، اور خاص طور پر اگر عدلیہ کی بات کریں، اور جس نقطے کی بات امتیاز گل صاحب نے بھی کی کہ عدلیہ کے اندر بھی ایک تقسیم ہے، یہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کے اندر تقسیم ہونا انتہائی خطرناک اٹ سیلف بات ہے. تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں حکومت کے جس طرح کے بیانات، الزامات؟ آپ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ یہ جو بحران ہے اس وقت، اس کی تمام تر ذمہ داری عدلیہ کی طرف جائے گی؟ میں اس میں ظاہر ہے پارشلی کچھ پوائنٹس پر تو ظاہر ہے اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، لیکن اس پہ میرا موقف یہ ہے کہ یہ عدلیہ پاکستان کا ایک بہت مضبوط ستون ہے، اور یا کوئی اور بھی ادارہ، چاہے وہ آرمی ہو، عسکری ادارے ہوں، عدلیہ ہو، پارلیمنٹ ہو، ہم ان کو بیجا طور پر نکتہ چینی کر کے اور صرف سیاست کے کھیل میں ان کو ہم نیچا دکھلانا چاہیں تو ہم کر کیا رہے ہیں؟ بیسیکلی ہم تو اپنے اداروں کو ویک کر رہے ہیں نا، بیسیکلی ہم اپنے آپ کو کمزور کر رہے ہیں نا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ سارا جو کھلواڑ ہو رہا ہے قانون اور آئین کے ساتھ یا ہوتا رہا ہے اس ملک میں، اس میں جتنے بھی یہاں ہمارے سفیر ہوتے ہیں وہ اس سلسلے میں ٹیلی گرام اور کیبل بھیج رہے ہوتے ہیں اپنے ملکوں کو. اب جیسے مثال کے طور پر بالکل صحیح مثال دی امتیاز صاحب نے کہ جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب نے یا ڈیفنس منسٹر نے جو گفتگو کی ہے، ظاہر ہے اگر آپ ایک فیصلہ بھی آیا بھی نہیں ہے اور اس کو آپ کہیں کہ ہم امپلیمنٹ نہیں کریں گے، تو ظاہر ہے یہ آئین اور قانون سے مطابقت نہیں رکھتا ہے. پاکستان میں رہنے والے کسی سٹیزن کو، کسی ادارے کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ ایپیکس کورٹ یا کسی اور کورٹ کے فیصلہ جو ابھی آیا بھی نہیں ہے اسے میں امپلیمنٹ نہ کرنے کا اعلان کیا جائے، یا اگر فیصلہ آ بھی جاتا ہے تو آپ کو امپلیمنٹ کرنا ہے، ما سوائے اس کے کہ جو کورسز آف ایکشن آپ کو دیے گئے ہیں. اپیل کا حق ہے آپ کو اگر لوور کورٹ سے ہے
आपको उसके अलावा रिव्यू का हक है, आपको बहुत सारे जो हुकूक हैं वो इस्तेमाल। लेकिन इससे ये जो हम कर रहे हैं ये अक्कासी करता है कि वतन अजीज़ में बहुत सारे इदारे इतने हमारे पॉलिटिसाइज हो गए हैं या पॉलिटिक्स की नज़र हो चुके हैं कि वो वीक होते जा रहे हैं, मुनासिब नहीं है। मुल्क वैसे भी इकोनॉमी के लिहाज से वीक है, बाकी मामलात में वीक है। अब रहा सवाल जुडिशरी के हवाले से मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि जो पोलराइजेशन जुडिशरी में हुई, जो जजेस के दरमियान को जो इख्तलाफात मंजर आम पर आए हैं, जो मंजर आम पर नहीं आए हैं वो इसके अलावा हैं, तो उसको देखकर अगर ये कहा जाए तो बिल्कुल बजा होगा कि ये जो आवारगी शबनम है इसमें कुछ जुर्म आफ्ताब भी है। ये जो क्रिटिसिज्म हो रही है ये फजूल में नहीं हो रही है, इसमें भी कुछ जान है। लेकिन मेरा सिर्फ मानना ये है कि इसे हम एक आइन और कानून के दायरे में रहते हुए आ गया। रहा सवाल कि आज फ्लोर ऑफ द हाउस पे जो स्पीचेज हुई हैं जिसमें मैंने देखा कि फॉरेन मिनिस्टर ने डिप्लोमेटिक अल्फाज ज़्यादा इस्तेमाल किए, कुछ सियासी मामलात को उन्होंने उछाल दिया, लेकिन डिप्लोमेटिक लिहाज से भी जो मिसालें दी उसमें कई मिसालें कदरे ऐसी हैं जो कि इंटरनेशनली एक्सेप्टेबल हो सकती हैं। हमें तो इसका इल्म है ना कि बैनुल सतूर में बिटवीन द लाइन क्या मामला चल रहे हैं, लेकिन दुनिया अक़वाम जब इसको देखती है तो राना सनाउल्लाह के बयान को दूसरे नज़र से देखेगी और मिनिस्टर ऑफ डिफेंस के बयान को भी दूसरे नज़र से देखेगी, लेकिन फॉरेन मिनिस्टर के बयान को एक सही उस मामलात के अक्कासी में। रहा सवाल के मिलिट्री कोर्ट्स के बारे में आपके प्रोग्रामों में भी जो पहले डिस्कस किया जा चुका है, मैनुअल ऑफ पाकिस्तान मिलिट्री एक्ट ये दस्तूर के मुताबिक बनाया गया है और इसमें एक्ट दस्तूर के मुताबिक, रूल्स रेगुलेशन दस्तूर के मुताबिक यानी एक्ट से रहनुमाई लेते हुए इसी तरह इंस्ट्रक्शंस जो से आगे, तो ये सारे के सारे मुरवज्जा कानून बन जाते हैं। ये तमाम पॉलिटिशियन आते रहे हैं, लास्ट पॉइंट, ये तमाम पॉलिटिशियंस आते रहे हैं, यके बाद दीगरे आते रहे हैं, किसी को ये ख्याल नहीं आया कि इस एक्ट में तब्दीली ले आए, बल्कि इसको मजबूत से मजबूत तर बनाते गए। तो अब इसमें गिला किस चीज का, आज ये तो कल वो और परसों कोई और। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो इसमें मिला जुला रुझान है। यस, आइन और कानून के मुताबिक बहुत सारी चीजें हो रही हैं, लेकिन क्या ये इसके स्पिरिट की अक्कासी करता है, ये एक अलहदा गुफ्तगू है। अगले सेगमेंट में या वैसे आप बात करेंगी तो मैं बयान कर सकता हूँ। जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त बात की। लेकिन हमारे यहाँ होता यही है ना कि जिसकी हुकूमत होती है, जिसके जो मफाद में होता है बेसिकली वो उस कानून की पासदारी भी करते हैं। जब वो उनके मफाद से उनका कॉन्फ्लिक्ट होता है तो वो ज़ाहिर है उसके अगेंस्ट हो जाते हैं। जी रमीज़, आप किस तरह से देख रहे हैं राना सना के बयान को? वो कहते हैं कि नाइंसाफ़ी पर मबनी जो अदालती फैसले उस पर अमल दरामद नहीं होगा। ये तो फिर एक और बहरान, जो ऑलरेडी मुल्क बहरानों की जद में है, एक और बहरान जन्म लेगा। और जो हुकूमती रहनुमा कह रहे हैं इस वक्त कि अदलिया, ये जितने बहरान हैं उनका इल्ज़ाम अदलिया की तरफ जा रहा है, तो आप समझते हैं ये दुरुस्त है? देखिए, राना सनाउल्लाह साहब की अगर बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो मैं आगाज़ करूंगा वो जो स्पीच उन्होंने की नेशनल असेंबली के अंदर, जिसमें उन्होंने ये कहा कि 9 मई के वाक़े के मुल्ज़मान के कोई ह्यूमन राइट्स नहीं होने चाहिए, इन पे कोई ह्यूमन राइट्स अप्लाई नहीं होते। तो मैं राना सनाउल्लाह साहब को बताना चाहूँगा कि हमारे पास जो वॉर प्रिजन्स होते हैं, मुख्तलिफ कन्वेंशंस के सिग्नेटरी हैं, हम वॉर प्रिजन्स को भी ह्यूमन राइट्स, बेसिक ह्यूमन राइट्स प्रोवाइड करते हैं। तो दुश्मनी के अंदर खुदारा इतना आगे मत जाइए कि आप एक दूसरे को पाकिस्तानी मानने से या एक दूसरे को इतनी एनिमोसिटी से देखने से आप एक मजीद डिवाइड और मजीद जो दरमियान में खलीज है इसको इतना बढ़ा दें कि इसको बाद में कम ना किया जा सके। तो बराए मेहरबानी मेरे ख्याल हुकूमत को थोड़ा सा होश के नाखून लेने चाहिए। जहाँ तक बात अदलिया की है तो मेरे ख्याल ये हम पहली बार नहीं है, दूसरी बार हमला देख रहे हैं। इससे पहले भी इसी किस्म की डिवाइड पे प्लेन करते हुए हुकूमत ने, जब हमने देखा ये 4-3 का और 3-2 के फैसले को लेकर एक डिस्प्यूट आया, तब हुकूमत ने 14 मई के फैसले को मानने से इनकार कर दिया, जिसमें पंजाब के इलेक्शंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप इलेक्शंस 14 मई को यहाँ पे कराएंगे। इसी तरीके से अब ये जो केस कोर्ट में लगा हुआ है, इस केस के अंदर कोर्ट में आर्गूमेंट सुने जा रहे हैं, लीगल बेसिस पे आर्गूमेंट सुने जा रहे हैं, और अगर लीगैलिटी के अंदर आपके लोग भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हुकूमत खुद रिप्रेजेंट हुई है वहां पे और वहां पे आर्गूमेंट्स प्रेजेंट कर रही है, तो हुकूमत को डर किस बात का है? अगर हुकूमत के पास सॉलिड
रिकॉर्डेड आर्गुमेंट्स अवेलेबल हैं। मैं इस प्रिसाइसली इन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को और आर्मी एक्ट को इस केस को इसलिए डिस्कस नहीं करूंगा, मेरा ख्याल है कि मैटर इस वक्त सब जुडिस है, द मैटर इज इन द कोर्ट, लेट द कोर्ट डिसाइड। हुकूमत जो प्रेशराइज करके दे वांट टू हैव देयर ओन वे, आप जिस तरह से अदालतों को प्रेशराइज करके पहले आपने मर्जी के फैसले लिए हैं, अगर आपने इसी तरह से मर्जी के फैसले लेने हैं तो बराए मेहरबानी अदालतें बंद कर दीजिए, कॉन्स्टिट्यूशन को साइड पे कर लीजिए, जो आपका दिल करता है वो सुबह उठिए, कानून बनाइए, लोगों पे अप्लाई करिए और छोड़िए कि आपकी इकोनॉमी कहां चली गई है, छोड़ दीजिए कि आपके मुल्क के लोग जो है मुल्क से बाहर भागना चाहते हैं, छोड़ दीजिए कि लोग इस मुल्क में अपना फ्यूचर नहीं देख रहे, और सिर्फ ये इंश्योर करिए कि किस तरह आपने अगले 10, 15, 20 साल अपने लिए, अपनी आइंदा आने वाली औलादों के लिए हुकूमतें पक्की करनी है। तो मेरा ख्याल है कि आप लोगों को भी देखना चाहिए कि कौन सी हुकूमत कितना कॉन्स्टिट्यूशन को ऑन करती है, कितना आइन पे अमलदारी करती है, क्योंकि हमारे पास रिटर्निंग बैक टू नॉर्मोक्रेसी सिर्फ एक ही तरीका है कि हम आइन की अमलदारी पे यकीन करें, और अगर हम अपनी कोर्ट्स को अंडरकट करेंगे, अपनी कोर्ट्स की अथॉरिटी को, सुपीरियरिटी को अंडरकट करेंगे, तो किसी तरीके से भी आइन की अमलदारी नहीं हो सकती। ठीक, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि अब ये वो वक्त आ गया है कि अब सियासतदानों को भी होश के नाखून लेने चाहिए, ख़ास तौर पर जिसकी भी हुकूमत हो, अपनी मर्ज़ी के कानून, अपनी मर्ज़ी का आइन, ये अब पाकिस्तान को यही चीज़ें बतौर रियासत भी कमज़ोर करती हैं। और जिस तरह एक्सपर्ट्स का भी यही कहना है कि दीगर ममालिक में जो हमारा इंप्रेशन है वो उसको हम मज़ीद अपने मुल्क को पीछे की तरफ धकेल रहे हैं, बजाय इसके कि हम आगे की तरफ बढ़े। राय आपने जान ली एक्सपर्ट्स की। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से हम वापस आएंगे। हमारा दूसरा सवाल, इंतहा पसंद भारतीय प्राइम मिनिस्टर 3 रोज़ा दौरे पर वाशिंगटन में हैं। सदर जो बाइडन से मुश्तरका कॉन्फ्रेंस में दहशतगर्दों को लेकर पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई कर रहे हैं। पाकिस्तान भारतीय दहशतगर्दी की तशहीर में नाकाम क्यों है, ये हमारा सवाल होगा। राय लेंगे ब्रेक के बाद। नाज़रीन, भारतीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस वक्त अमेरिका के 3 रोज़ा दौरे पर वाशिंगटन में मौजूद हैं। ये वो नरेंद्र मोदी हैं जिन पर 10 साल के लिए अमेरिका के वीज़े पर पाबंदी रही, मगर आज वो अमेरिका के स्टेट गेस्ट बने हैं। दौरे के दौरान उन्हें शदीद शर्मिंदगी का भी सामना करना पड़ा। भारतीय प्राइम मिनिस्टर के कांग्रेस से खिताब के दौरान सदर बाइडन की डेमोक्रेटिक पार्टी की 6 अरकान ने मोदी को शदीद तनकीद का भी निशाना बनाया, और जब वो खिताब कर रहे थे तो उनका बॉयकॉट भी किया। इस वक्त अमेरिका में तमाम अतबा फ़िक्र भारत में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों को लेकर सरापा एहतजाज हैं। मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से जो बाइडन इंतज़ामिया पर दबाव बढ़ रहा है और मुतालबा हो रहा है कि वो मोदी के साथ अक़लियतों की मखदूश सूरत हाल का मामला उठाएं। बाइडन और मोदी के दरमियान मुलाकात का एक मुश्तरका एलामिया जारी किया गया, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने अपने जराइम और रियासती और आलमी दहशतगर्दी छुपाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई की, और ये जोर दिया कि पाकिस्तान अपनी सरजमीन इंतहा पसंद हमलों के लिए इस्तेमाल ना होने दे। एलामिया में मुंबई हमलों और पठानकोट के मुल्ज़मान को इंसाफ के कटहरे में लाने का भी मुतालबा किया गया। इस पर पाकिस्तान ने शदीद रद्दअमल दिया है। नाज़रीन, ये वो अमेरिका है जिसके लिए पाकिस्तान ने 2 जंगें लड़ी। इन जंगों की वजह से पाकिस्तान दहशतगर्दी का शिकार हुआ। 70,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों की जानें गई और 100 अरब डॉलर से ज़ायद मईशत को नुकसान पहुंचा, और आज भी पाकिस्तान इसी दहशतगर्दी का शिकार है। दूसरी तरफ भारत, जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया है। कुलभूषण जाधव का मामला ले लें, इसके बाद कई आलमी इदारे भी पाकिस्तान के खिलाफ मोदी सरकार का मकरू चेहरा बेनकाब कर चुके हैं। इसी से मुतल्लिक हमारा सवाल होगा, इम्तियाज़ गुल साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। चूँकि पाक अमरीका ताल्लुकात की जब भी हम बात करते हैं तो डू मोर दरमियान में रहा है, और जिस तरह से मैंने जिक्र भी किया कि पाकिस्तान ने अमरीका के लिए क्या क्या बर्दाश्त किया, और कई ऐसे सबूत, डोजियर जो भारत यहाँ दहशतगर्दी करते हुए पकड़ा गया और कर रहा है, उसके सबूत दुनिया को दिखा चुका है पाकिस्तान। लेकिन इसके बावजूद जिस तरह का एलामिया आया, आप उसको किस तरह से देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल साहब? और साथ ही आप क्या समझते हैं कि हमारी हुकूमतें बेहतर तौर पर जो भारत दहशतगर्दी कर रहा है पाकिस्तान में, उसकी तशहीर करने में, दुनिया में उसको ज़ाहिर हम सबूत और डोजियर तो देते हैं, लेकिन कहाँ पर हम लैग करते हैं कि हमारे लिए फिर पाक अमरीका भी ऐसा एलामिया होना चाहिए था? देखिए, इसके 2 पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि जब आपके अगर किसी घर में आग लगी हुई है, इंतशार है, तो वहाँ पे हमारी खारजा पॉलिसी, हमारे डिप्लोमेटिक मिशंस क्या कर सकते हैं? वो क्या दुनिया को ये बताएंगे कि नहीं, तमाम सुकून है, आग नहीं लगी हुई है, हम बिल्कुल अमन की हालत में हैं? दूसरा पहलू है अमेरिका के जियो स्ट्रेटेजिक मफादात, इक्तिसादी मफादात जो कि जुड़े हुए हैं भारत के साथ। वो चीन को चीन के मुतबादिल के तौर पे भारत में अब इन्वेस्टमेंट जा रही है। इलॉन मस्क ने वहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बहुत बड़ी फैक्ट्री लगाने का ऐलान किया है। स्पेस टेक्नोलॉजी में वो अब शराकत करने जा रहे हैं। तो उसका बुनियादी एलिमेंट जो है वो है इक्तिसादी मफादात, और उसकी वजह से हमने
देखा कि चाहे वो बाइडन इंतज़ामिया थी, चाहे जॉर्ज बुश इंतज़ामिया थी, चाहे इससे पहले ओबामा इंतज़ामिया थी, सब बुनियादी तौर पे अपने कौमी इक़्तिसादी मफादात को देखते हुए भारत के साथ ताल्लुकात को मुसलसल आगे बढ़ा रहे हैं। अब उन्होंने दोबारा ये जो जैश और लश्कर के हवाले से जो सख्त बयान दोनों रहनुमाओं के एलानिया में आया है, उसकी बुनियादी वजह मैं ये समझता हूँ कि एक तो उनका नैरेटिव है, दूसरा जब आपके घर के अपने अंदर इंतशार हो, जब आपके घर के अंदर सियासतदान जो हमारी सियासी अशराफिया है एक दूसरे के पीछे पड़े हुए हों और एक दूसरे का एहतराम न करे, ना कानून का एहतराम हो, ना आपके अपने कौमी मफादात का एहतराम हो, उसकी वजह से फिर बैरूनी ममालिक से आपको इस किस्म की सदाएं तो सुनने को मिलेंगी। इसमें परेशानी की क्या बात है? योर हाउस नीड्स टू बी इन ऑर्डर फर्स्ट। बाहमी एहतराम, रूल ऑफ लॉ जो है, जब तक यहाँ से सिग्नल नहीं जाएगा उस वक्त तक आपके मामले में बैरूनी ममालिक से ये बातें आती रहेंगी। ठीक है जी। ब्रिगेड साहब, आप किस तरह से देख रहे हैं हाउस इन ऑर्डर की जो बात कर रहे हैं इम्तियाज़ गुल साहब? ज़ाहिर है ये तो हम अनफॉर्चुनेटली बहुत लैग करते हैं, लेकिन अब अगर इंडिया अमेरिका का मज़ीद करीबी इत्तेहादी बनने जा रहा है तो क्या आप समझते हैं कि पाक अमेरिका ताल्लुकात मज़ीद सफ़र कर सकते हैं? देखें, दो बात ठीक है इम्तियाज़ गुल की, पहले तो इन हाउस ऑर्डर होना चाहिए, पोलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। सेकंड ये कि इंडिया, ये अमेरिकन और इंडियंस की ये क्या हैसियत है, आप मुझे ये बताइए। ये नरेंद्र मोदी जो एक बहुत बड़ा दहशतगर्द, गुजरात के मुसलमानों का कातिल, इसके हाथ उनके खून से रंगे हुए हैं, उसके बाद ये पाकिस्तान में टेररिज्म कर रहा है। गुलबशन यादेव की मिसाल हमारे सामने है। व्हाट वी हैव डन विद अमेरिकन, दे कांट इवन रीपे अस बैक, जिस तरीके से कुछ किया गया है। क्या अमेरिका ने इराक में क्या किया है, लीबिया में क्या किया है, सीरिया में क्या किया है, व्हाट दे हैव डन इन अफगानिस्तान एंड जो पैलेस्टाइन में हो रहा है, कश्मीर में हो रहा है, क्या उनकी ज़ुबान से कभी कोई लफ्ज़ निकला? दे आर द ह्यूमन राइट चैम्पियंस। ये टोटल इनकी डोल पॉलिसी है, लेट बी वेरी क्लियर। तो उनके अपने मफादात हैं कि इंडिया को प्रॉक्सी यूज़ करें, सीपैक ना बने, पाकिस्तान में किसी इकनॉमिक तरक्की ना करें, फिर उसके लिए वो लद्दाख को ज़रूरत है, चाइना में सीपैक, ये उसके बाद साउथ चाइना सी में चाहिए, जिसकी वजह से ये कर रहे हैं। आई थिंक पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस को बड़ा क्लियर रिबटल देना चाहिए, इसके ऊपर बड़े स्ट्रॉन्ग आवाज़ में कहना चाहिए। एंड वी शुड नॉट एक्सेप्ट देयर दिस, जो इन्होंने रेजोल्यूशन पास की है, एक स्टेटमेंट जो दी है, और इसके साथ हमें स्ट्रॉन्ग स्टेप लेने चाहिए। बताना चाहिए कि व्हाट वी हैव डन फॉर इंडिया अमेरिकन एंड वी अफेक्टेड, कि हमारे 80,000 सिविलियन शहीद हो गए हैं, 8-10 हमारे फौजी शहीद हुए हैं। ये यहाँ के वजह जाके इंडिया में जाके बैठने और ताल्लुकात बढ़ा रहे होते हैं। सेकंड, हमें करना चाहिए इन्वेस्टमेंट लाएं, जैसे अभी टर्मिनल पर आई है सऊदी अरब की सीपैक में रिफाइनरी लगाने की। जब इन मुल्कों की इन्वेस्टमेंट आ जाए, इनके ऑटोमेटिकली पाकिस्तान इंटरेस्ट होंगे एंड दे विल सपोर्ट एंड स्टैंड विद पाकिस्तान ऑन दिस इशू। सही है जी। डॉक्टर साहब, कौमी इक़्तिसादी जब मफादात हैं तो ज़ाहिर है ये ताल्लुक भी बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, जिस पर इम्तियाज़ गुल साहब ने बात की। अभी जो स्ट्रॉन्ग स्टेप्स की ब्रिगेडियर साहब बात करें, यही हमारा बुनियादी सवाल है, ये हम क्यों नहीं ले पा रहे? अब हमारे पास तो बहुत से ऐसे शवाहिद, ऐसे डोजियर मौजूद हैं जो ये साबित करते हैं कि पाकिस्तान में भारत अब दहशतगर्दी करता आ रहा है, कर रहा है, तो हम क्यों लैग क्यों कर रहे हैं कि हम ये स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लें, दुनिया को बता सकें कि यहाँ हो क्या रहा है? जी, जंगल में मोर नाचा किसने देखा। हम जो भी कहते रहें अपने ईवानों में, अपने सड़कों पर, अपने गलियों में, अपनी टेलीविज़न चैनल्स पर, उसके असरात क्या हो सकते हैं, इसका मैं आपको 1 मिनट में अहाता कर देता हूँ। उसका असरात अमेरिका पे कुछ नहीं पड़ना है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर अमेरिका पे कोई असर डालना है, अगर आपने अमेरिका को इस मामले में कन्विंस करना है, यूएस को, या आपने दुनिया अक़वाम को कन्विंस करना है, तो उसके 3 ही तरीक़ेकार हैं। और मैं आता हूँ अभी कि वो क्या हुआ जॉइंट स्टेटमेंट में और उसकी क्या अहमियत है। 3 तरीक़ेकार हैं। पहला तरीका ये है कि ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी, दूसरा तरीका ये है पब्लिक डिप्लोमेसी, तीसरा तरीका है लीगल डिप्लोमेसी। ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी के तहत जहाँ जहाँ हमारे मिशन हैं वो वहाँ उन्होंने मुल्कों में हम बताते हैं यही बातें जो हम इधर कर रहे हैं। पब्लिक डिप्लोमेसी ये है कि बॉटम्स अप प्रेशर उन तमाम ममालिक में जहाँ हम प्रेजेंस हैं हमारी और हमारे मिशन जहाँ जहाँ हैं, वहाँ हम उनके अवाम को ये बात गर्दानें, उनके अवाम को ये बातें हम बताएं कि वहाँ के ये अमेरिका की ड्यूल पॉलिसी क्या है और नरेंद्र मोदी क्या करता रहा है, जो उसने जुल्म तादी, जबर सतरम, कत्ल गारत, ये सारी चीज़ें गुजरात के हवाले से
اور اس کے حوالے سے جو پابندیاں اس پہ ایک ملک نے نہیں لگائیں ویزا کی، وہ صرف امریکہ نہیں تھا، تقریباً 6-7 ملکوں نے لگائیں، لیکن اس کے بعد آج وہ ڈارلنگ ہے، آج وہ ہیرو ہے۔ اس کی وجوہات ہیں، اور اس کی وجوہات ہیں جیو پولیٹیکل اور جیو اسٹریٹجک، جو تناظر چینج ہوا ہے۔ اور وہ تناظر کیا ہے؟ وہ تناظر یہ ہے کہ انڈیا کو ایک چودھری بنایا جا رہا ہے، ایک ہب بنایا جا رہا ہے چائنا کے خلاف۔ اب اس میں انڈیا اپنے ایڈوانٹیج لے رہا ہے، ایک طرف روس سے سارے فائدے اٹھا رہا ہے، دوسری طرف امریکہ سے سارے فائدہ اٹھا رہا ہے۔ اب میں آپ کو جلدی سے بتا دوں کہ 5 ڈیفنس ایگریمنٹ ایسے ہیں جو کہ امریکہ کے دوسرے ممالک کے ساتھ نہیں ہے، اور اس دورے میں بھی سب سے زیادہ یہ شور مچا جہاں کے باہر ڈیمونسٹریشن ہو رہے ہیں ہیومن رائٹس کے حوالے سے کہ انڈیا میں کیا ہو رہا ہے۔ جو بائیڈن نے اس پہ کان نہیں دھرا، وہ کہتا ہے جو بائیڈن کہ جی ٹھیک ہے، وہ تھوڑا سا ہم تو بڑے پلورلسٹک قسم کی اپروچ رکھنے والا ملک ہے۔ اسی طرح مودی کہتا ہے کہ جی ہم تو بالکل ڈائیورس سوسائٹی ہے، ہمارا کوئی نہیں۔ تو ایک سرسری طور پر، میں نے اپنے آرٹیکل میں بھی کل یہی بات لکھی تھی، ایک سرسری طور پر یہ بات کر کے، کیونکہ اگر امریکہ رشیا کے سینکشن شدہ آئٹمز اور پروڈکٹس کو انڈیا میں امپورٹ کرنے میں اس کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا ہے اور اپنا منہ دوسرے طرف کر لیتا ہے، ایران سے جب اس میں سینکشن تھا، یہ تمام چیزیں اگر وہ اگنور کر رہا ہے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے اس کی وجہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کا ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے انڈیا سے، اور اس اسٹریٹجک انٹرسٹ کی پاسداری کرتے ہوئے وہ ہر بین الاقوامی قانون کی وہ اس کو درگزر کرتا رہے گا امریکہ کے لیے۔ یہ کیا ہوا کہ 1267 جو سیکیورٹی کاؤنسل کا ریزولوشن ہے، اس جوائنٹ اسٹیٹمنٹ میں، بائی دا وے جوائنٹ اسٹیٹمنٹ کی جو سب سے زیادہ اہمیت ہے وہ 2 اسٹیٹس کے درمیان، اٹس اے ویری امپورٹنٹ ڈاکومنٹ اینڈ دیٹ could be used against a sanction on Pakistan, and we should be really very cognizant of this fact at the Foreign Office level, and we should be taking our allies along with us that we should avoid that, because India has been building, India ہمارے خلاف یہ ساری چیزیں بلڈ کرتا رہا ہے پہلے سے، کہ کراس بارڈر ٹیررزم ہو رہا ہے، انڈیا بلڈ کرتا رہا ہے کہ ہمارے خلاف 6 ایسے آرگنائزیشنز ہیں جو ہمارے سرزمین پر ہیں۔ تو اس کو ذرا ہمیں سیریس لینا پڑے گا فارن آفس لیول پر، اور ہمیں یہ جو فائر فائٹنگ والا سلسلہ سیاستدانوں کا ہے اس کو چھوڑ کے ذرا اس پر بھی توجہ دینی ہوگی۔ Things are really changing a lot. It's a defining moment for Pakistan and تشہیر میں ناکام کیوں ہے پاکستان بھارتی دہشت گردی کی؟ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، دوبارہ ذرا سوال ریپیٹ کیجیے گا۔ جی، پاکستان بھارتی دہشت گردی کی تشہیر میں ناکام کیوں ہے؟ جس طرح انڈیا نے وہاں جا کر بات کی، معذرت میرا گلا تھوڑا سا ڈسٹرب ہو رہا ہے، جس طرح انڈیا نے وہاں پر جا کر بات کی اور امریکہ نے ایک اعلامیہ مشترکہ طور پر انہوں نے یہ تہیہ کر لیا کہ پاکستان کو ان پر نوٹس لینا چاہیے کہ پاکستان دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو، تو جو انڈیا پاکستان میں کر رہا ہے تو پاکستان کیوں ناکام ہے کہ بہتر طور پر ایک جو اپنی جو ہم بار بار بات کرتے ہیں کہ خارجہ پالیسی میں جو لیکس ہیں وہ کیوں ہم اس کو امپروو نہیں کر سکے، اسٹرانگ سٹیپ کیوں نہیں لے سکے؟ دیکھیے مجھے لگتا ہے یہ خالی فارن آفس کا نہیں، ہمارا کلیکٹیو فیلئر ہے۔ فارن آفس کا تو بالخصوص فیلئر ہے، لیکن کلیکٹیو فیلئر اس طرح سے ہے کہ ہمارا فوکس جب ایک طرف جاتا ہے، ایک سرٹن سیکٹ آف گورنمنٹ پہ جاتا ہے، سرٹن ایلیمنٹ آف گورنمنٹ پہ جاتا ہے، تو ہم ساری اسٹیٹ مشینری اس طرف لگا دیتے ہیں۔ تو ہر ڈپارٹمنٹ کو، ہر آفس کو اپنا کام ایئر راؤنڈ کرنا چاہیے جس طرح انڈیا کرتا ہے۔ انڈیا کی پاکستان بیشنگ جو ہے وہ 365 ڈیز چلتی ہے، اس کے اندر وہ پوزیشن چینج نہیں کرتے، وہ ایک کانسٹنٹ پوزیشن جو ہے وہ رکھے بیٹھے ہیں، باوجود اس کے کہ ہمارے پاس کلبھوشن یادیو یہاں موجود ہے، باوجود اس کے کہ ہم نے ایک بڑا پازیٹیو جیسچر شو کیا تھا جب ہم نے ان کا پائلٹ واپس کیا، لیکن پھر بھی ہماری فارن پالیسی کا فیلئر آفٹر فیلئر ہے کہ ہم اس کو گلوبلی اس طرح سے پروجیکٹ نہیں کر پائے ہیں۔ یہ ایک اپنی جگہ ریالٹی ہے، لیکن دوسری طرف آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ فارن آفس کے پاس ہے کیا، ہمارے پاس کوئی لیوریج نہیں ہے۔ انڈیا از دا ورلڈز بگیسٹ ڈیموکریسی، اگین ہمارے کرٹیسزم ہو سکتے ہیں لیکن ورلڈ راؤنڈ ان ٹرمز آف نمبر دے آر دا بگیسٹ ڈیموکریسی۔ دوسری بات یہ ہے وہ کوڈ کنٹری کے اندر امریکہ کے ساتھ ایک ممبر ہیں، اور کوڈ کنٹری تو بنی ہی اس لیے کہ انڈو پیسیفک کے اندر چائنا کو کنٹین کیا جائے، کیونکہ آئندہ آنے والے دنوں میں گوئنگ فارورڈ ان نیکسٹ 50-20 ایئرز ہم یہ دیکھیں گے میری ٹائم روٹس کے اوپر ایک اجاراداری قائم کرنے کی کوشش کی جائے گی، جس کے ابھی سے ہم دیکھ رہے ہیں تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ چائنا نے اپنے روٹس جو ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے، وہ اپنی بیسز ایکسپینڈ کر رہا ہے، اور انڈیا ود امریکہ اپنی بیسز ایکسپینڈ کا مقصد بنیادی طور پہ یہ ہے کہ نئے الائنسز جو ہیں وہ ڈیولپ ہو رہے ہیں۔ جہاں تک بات یہ ہے کہ ہمیں پاکستان کو آگے کیسے چلنا چاہیے، تو اس کا جو بنیادی حل ہے کہ ہم اپنی اکانومی کو بہتر کریں۔ جب تک ہماری
اکانومی بہتر نہیں ہوگی, ہمارا پرائم منسٹر جو ہے وہ سینہ چوڑا کر کے کسی ملک میں جا کے بات نہیں کر سکے گا, اور اس کا بنیادی جو فوکس ہے وہاں پہ جا کے صرف پیسے یا ایڈ یا لون پہ رہے گا تو وہ کوئی ڈپلومیسی نہیں کر سکتا. انڈیا کا یہ رول نہیں ہے. انڈیا آج سے تقریباً 1 سال, if I'm not forgetting, تو آتم نربھر بھارت کا ایک وہ سلوگن لے کر آئے تھے جس کا مطلب تھا کہ ان کے پاس چائنا ہے نہیں ہے, امریکہ ہے نہیں ہے, انہوں نے انڈین انڈیجنس پروڈکٹس پروڈیوس کرنی ہے. ہمارا تو کبھی فوکس نہیں رہا, ہم تو اپنی پروڈکٹ پروڈیوس کرنے کے لیے 80% چیزیں امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے بعد ایکسپورٹ کر کے ہم بہت خوش ہوتے ہیں کہ ہمارے ایکسپورٹ نمبرز بڑھ گئے. اس کو نہیں دیکھتے کہ ہم کتنا ویلیوبل جو ہے وہ امپورٹ کر, کتنا را مٹیریل امپورٹ کر رہے ہیں. تو انڈیا تو اس طرف سے موو کر رہا ہے. جہاں تک بات یہ ہے کہ انڈیا کی اوور آل جو کنٹینمنٹ ہے وہ پاکستان کو کیسے کرنی ہے, تو اس کا بنیادی طریقہ یہی ہے کہ ایئر راؤنڈ ایک پالیسی بنائی جائے, اس پالیسی کو حکومتیں شفٹ نہ کریں. ہم نے دوستی کرنی ہے, لڑائی کرنی ہے, لیکن اس کے درمیان میں ہماری جو ایک بیس لائن ہے کہ کشمیر ہے, دہشت گردی ہے, وہ کانسٹنٹ رہنی چاہیے جس طرح انڈیا رکھتا ہے. اور دوسرا بنیادی ایلیمنٹ اکانومی کا ہے. جی بالکل, آپ نے درست نشاندہی کی. ہم بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال, ملک میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کے بحران میں اضافہ. اب ہم اسی پر بات کریں گے کہ حکومت کے پاس اب حل ہے کیا. رائے لیں گے بریک کے بعد. ناظرین, ملک میں توانائی بحران ایک بار پھر شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. پاور ڈویژن کے مطابق اس ملک میں بجلی کی مجموعی پیداوار 20,000 سے زائد ہے, جبکہ بجلی کی طلب 26,000 میگا واٹ ہے. اس سخت گرمی میں 6 میگا واٹ بجلی کا شارٹ فال ہے, اور اس وقت ملک کے بڑے شہروں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ 10 گھنٹے اور دیہی علاقوں میں 14 گھنٹوں پر تقریباً پہنچ گئی ہے. دیگر ہمسایہ ممالک کی نسبت پاکستان میں بجلی کی قیمتیں بھی زیادہ ہیں. چند ماہ پہلے بھی حکومت نے بجلی کی فی یونٹ قیمت میں 1 روپے 6 پیسے اضافہ کیا تھا. اگلے 2 روز میں شدید گرمی کی بھی پیش گوئی ہو رہی ہے. ماہرین کی طرف سے ہیٹ ویو کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے. بھاری اور وقت پر بل ادا کرنے کے باوجود اندھیرے اور سخت گرمی عوام کا مقدر بن گئے ہیں. برگیڈ صاحب, میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں. معاف کیجیے گا, بجلی کے بدترین لوڈ شیڈنگ نے ایک اور بحران پیدا کر دیا ہے, بلکہ اضافہ کر دیا ہے. ایشیا میں بجلی سب سے زیادہ مہنگی ہے, لیکن اس کے باوجود اندھیرے عوام کا مقدر ہیں. سخت گرمی میں لوڈ شیڈنگ ناقابل برداشت برگیڈ صاحب, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس کوئی اس کا حل ہے؟ دیکھیے 44,000 میگا واٹ آپ کی کیپیسٹی ہے, آپ انڈر کیپیسٹی ورک کر رہے ہیں کیونکہ فیول کے آپ کے پاس پاور ایکسچینج کے پیسے نہیں ہیں. نمبر 2 ہے کہ یہ تو سال گزر جائے گا, جو حکومت آتی ہے پہلی پرائورٹی ہونی چاہیے صرف کے پی کے اور گلگت بلتستان میں آپ کے پاس 1 لاکھ میگا واٹ بجلی بنانے کی ہائیڈرو پاور الیکٹریسٹی کی گنجائش ہے. ورک آن دیٹ. عوام کو یہ جو ولچرز ہیں نا, یہ آئی پی پی والے جو بڑے بزنس مین ہیں, ان کے چنگل سے نکلیں اور ایک لانگ ٹرم پلاننگ کر کے اس مصیبت سے نجات دیں. جی امتیاز گل صاحب. جی میں یہ کہوں گا کہ بالکل یہ آئی پی پیز جو ہیں یہ کارٹل ہے. جب تک یہ کارٹل, ان کی اجارہ ختم نہیں ہوگی اور جب تک اس حوالے سے ہمارے قوانین اور ریگولیشن بہتر نہیں ہوں گے, جو کہ ہمارے بیوروکریٹس نہیں کرنا چاہتے, ہمارے سیاستدان بھی اس میں برابر کے شریک ہیں, اس وقت تک پاکستان میں یہ بحران جاری رہے گا. جی رمی صاحب. جی جو بات بریگیڈی صاحب نے کی ہے میں اس سے بالکل اگری کرتا ہوں, اور اس میں ایڈ کرتے ہوئے بتاؤں گا کہ میرا خیال آئندہ آنے والے مہینوں میں ہمیں ایل این جی کا کرائسس کا بھی سامنا کرنا پڑے گا, کیونکہ ابھی تک ہم نے ایل این جی کے جتنے ٹینڈرز فلوٹ کیے ہیں اس میں دیر ہیو بین نو ٹیکرز, تو مشکلات میں تو صرف اضافہ نظر آ رہا ہے اس وقت. صحیح ہے. جی ڈاکٹر جمیل صاحب. جی بیسیکلی جب ہمارے پاس لائن لاسز اتنے زیادہ ہوں, جب ہمارے پاس مینجمنٹ کا پرابلم ہو, جب ہمارے پاس گورننس کا پرابلم ہو, تو اس میں پھر بجلی کا بھی مسئلہ ہو گیا. اور خاص طور پہ جب آپ فرنس آئل سے بجلی بناتے ہیں, پیسے آپ کے پاس ہے نہیں, ڈالرز آپ کے پاس ہے نہیں, تو اس سلسلے میں وہ بجلی بھی نہیں بنے گی. تو عوام کو اگر مہنگائی کے چکی کے ساتھ ساتھ پسنا ہے تو بجلی کی چکی کے ساتھ ساتھ پسنا ہے. اور آئی پی پی میں جن لوگوں نے اپنے محلات بنانے تھے اور جو اپنے ہاتھ گرم کرنے تھے انہوں نے کر لیے, اور آئی پی پی میں جیسے شرائط انہوں نے رکھے اس میں مہنگی تو بجلی ہونی تھی. اور اب اسی وجہ سے کنڈا سسٹم بھی آ گیا ہے, لائن لاسز بھی آ گئے ہیں, جس کی وجہ سے اور شارٹیج بھی ہمارے پاس بجلی کی جو ہے, جس کی وجہ سے عوام کو یہ بھگتنا ہے. جس طرح عوام مہنگائی بھگت رہی ہے, جس طرح عوام باقی معاملات بھگت رہی ہے, اس طرح بجلی کے معاملات بھی بھگتنے کے لیے تیار ہو جائے. اور یہ بلکتی سسکتی اور یہ جو آفت زدہ عوام ہے, بس وہ خاص طور پہ جو متوسط اور غریب طبقہ ہے, وہ اس کے لیے تیار رہے کہ اس ملک میں اور زیادہ انہوں نے قربانیاں دینی ہیں. کب تک دے سکتے ہیں یہ مجھے نہیں معلوم, کب تک وہ اپنے جو ہے سڑکوں پہ آ سکتے ہیں, یہ میرا خیال ہے کہ بہت مستقبل قریب میں. ٹھیک. جی ڈاکٹر صاحب
आपका पॉइंट आ गया। बात वही है कि आवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है, लेकिन हुकूमत को सोचना चाहिए। ख़ास तौर पर इस हवाले से आपने एक्सपर्ट्स की राय जानी है कि क्या हल हो सकता है इस वक्त हुकूमत के पास, कि वो बिजली एक तो महंगी बहुत है और फिर लोड शेडिंग, इस वक्त हुकूमत वक्त को इस पर सोचना ज़रूर चाहिए। आप सबका बहुत शुक्रिया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही। फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिएगा।